सब्सक्राइब कीजिए हमारे YouTube चैनल नाते रजा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हर रोज न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन। मेरे आका अलैहिस्सलातु व तस्लीम जब यसरब गए, कदम रखा, यसरब में कदम रखा तो वो मदीना हो गया। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। यसरब में तवज्जो, हुजूर ने सिर्फ कदम रख दिया। यसरब बलाओं का घर था, बीमारियों की आमाजगाह था। हुजूर ने कदम रखा, वो मदीना हुआ। कदम रखने से मदीना, गोया कि उनके कदम में कितनी बरकत और ताकत है। कहाँ तो बीमारी और बलाओं का घर था, कदम रखा तो शहर शिफा हो गया। इश्क वाले कहने लगे न हो आराम जिस बीमार को सारे जमाने से उठा के लेके आए खाक उनके आस्ताने से। इस दर की हुजूरी ही इस्या की दवा ठहरी है, ज़ैर मुआसी का तैबा ही शिफा खाना। हुजूर अलैहिस्सलाम अब मदीने तैयबा में रहने लगे। मक्के वालों पर अल्लाह ने अजाब नाज़िल किया। हुजूर मक्का छोड़ चुके, मदीने शरीफ आए, मक्के वालों पे कहता, किसी ने खुशी खुशी आकर बताया, हुजूर देखा मक्के वालों को कैसे सजा मिल रही है आपको सताने की। का क्या हुआ? का वो लोग कहत में, वो लोग कहत में, उनका खत आया है कि वो कहत में परेशान है। अल्लाह के रसूल ने सहाबा को जमा करके ऐलान किया, अनाज इकट्ठा करो। अनाज इकट्ठा किया। कहा हुजूर क्या करेंगे? फरमाया मक्के वाले कहत में, उनको अनाज पहुंचाएंगे। कहा हुजूर ने तो उन्होंने तो बहुत सताया। कहा सताना उनका काम था, राहत पहुंचाना हमारा काम। सुभान अल्लाह। ये है हमारे आका की शान। सताने वाले, वतन से निकालने वाले, परेशान करने वालों के साथ ये सुलूक है। और साथ में ये भी कहलवा भेजा, अभी इतना भेजा है, और जरूरत पड़े तो याद कर लेना और मदद करेंगे। कुर्बान जाए, ये हुजूर अलैहिस्सलाम की शान है। मुसलमानों इस सीरत की तरफ हम कब आएंगे? जान के दुश्मनों को अनाज भिजवाया जा रहा है। बहरहाल वो खा पी करके फिर एहसान फरामोश तो एहसान फरामोश हो, खा पी करके फिर भूल गए। और हुजूर अलैहिस्सलाम के लिए उन लोगों ने एक प्लान किया कि वे मुट्ठी भर मुसलमान बढ़ते जा रहे, पूरी दुनिया में न फैल जाए। एक काम करें, एक ऐसी तिजारत भेजें मक्के से, ऐसी तिजारत भेजे जिसकी वजह से जो मुनाफा है वो सब मुनाफा हम जंग में लगाएंगे और मोहम्मद और उनके साथियों को खत्म कर देंगे। और वो तिजारत का काफिला जब लेकर के लौट रहे थे तो हुजूर अलैहिस्सलाम को इत्तिला हुई, एक ऐसी तिजारत का काफिला माल और दौलत लेकर के लौट रहा है कि वो पैसा जब, यानी पैसा तो उस वक्त नहीं था लेकिन सिर्फ समझाने के लिए, वो पैसा और माल जब वहां जाएगा तो आपको और आपके साथियों पे हमला करके खत्म कर दिया जाएगा। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम ने फरमाया ठीक है, अगर ऐसी बात है तो एक काम करते हैं कि वो जो काफिला माल और दौलत लेकर के जा रहा है उसी काफिले को खत्म कर दिया जाए ताकि मामला आगे फितना न बढ़े। जो चिंगारी शोले जवाल बनना चाहती है उसी को खत्म कर दे, उन्हीं को रोके। तो वहां गए और उसके बाद उनको रोकने गए थे काफिले को, लेकिन काफिले का जो अमीर था उस अमीर ने खत लिखा कि मुझे जो है वो इस तरीके से रोकने के लिए आ रहे हैं। और फिर वो 1000 का लश्कर लेकर के वो आए और मकाम बद्र में मुलाकात हुई। बद्र एक कुएं का नाम है। बद्र को बद्र इसलिए कहते हैं उस कुएं को कि जब चांद 14वीं का होता है तो उसको बद्र कामिल कहते हैं। तो 14वीं रात का चांद जब पूरा होता था तो उस कुएं में उसका पूरा अक्स नजर आता था, इसलिए उसको बद्र कहते थे। वहां पे मुलाकात हुई। पहले से आकर के उन लोगों ने जो है वो जगह, हमवार जगह को पे कब्जा कर लिया और जंग के लिए तैयारी शुरू कर दी। अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम ने सहाबा को रोका। कितने थे वो? 313 थे, सिर्फ 313 में से सिर्फ 2 लोगों के पास घोड़े थे। 2 लोग घोड़े पर सवार थे और उनमें से 40 या 50 लोगों के पास ऊंट थे, बाकी सब पैदल थे। और कुल 313 में सिर्फ 8 लोगों के पास तलवार थी, बाकी सब निहत्थे थे। 8 लोगों के पास तलवार थी, किसी के पास डंडा है, किसी के पास लकड़ी है। और 313 में 8 के पास तलवार है। बास की तलवार टूटी हुई है, बास की जंग आलूद है। इन हालात में किसी के पास लुंगी है पहनी हुई, ऊपर ओढ़ने को चादर नहीं है, भूखे पेट है। ये हालात है। आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया हम काफिला रोकने निकले थे, जंग करने नहीं निकले थे। जंग की नौबत आ गई, मैं तुमसे मशवरा लेता हूं, क्या कहते हो? ये सहाबा हैं। आजकल जो सहाबा को लोग गालियां देते हैं, अपनी मर्जी की बातें करते हैं, उनके लिए मैं कहना चाहता हूं जरा ध्यान से सुने। जब अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम ने उन 313 से फरमाया मशवरा लेना चाहता हूं, क्या कहते हो? सहाबा ने कहा या रसूलल्लाह मशवरे की क्या जरूरत है, मेरी जान हमारी जान है, आप हमारे ईमान की जान है। आपको अल्लाह का जो हुक्म हो वो आप कर गुजरिए, वल्लाह जब तक कि हमारे जिस्म में जान बाकी है आपकी नालैन पर गुबार आने नहीं देंगे। हम वो लोग नहीं है मूसा की कौम की तरह के, मूसा की कौम ने मूसा को कहा
تھا کہ آپ لڑے اور آپ کا خدا لڑے، ہم بیٹھ کر تماشا دیکھیں گے۔ حضور ہم تماشائی لوگ نہیں ہیں، جب تک خون کا ایک قطرہ بھی جسم میں باقی ہے ہم آپ پر آنچ نہیں آنے دیں گے۔ حضور آپ چلیں، ہم جان کی بازی لگا دیں گے۔ اور پھر وہ منظر بھی دنیا نے دیکھا، 1000 کا لشکر ایک طرف ہے، 313 ایک طرف نہتے ہیں۔ بہت تفصیل کے ساتھ رمضان شریف میں کسی موقع پر میں بدر و بیان کر چکا ہوں، میں پھر کہہ رہا ہوں کہ واقعات بیان کرنا مقصود نہیں، صرف اشارہ دے کر نوجوانوں کو سیرت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، سیرت اصحاب اور سیرت خلفائے راشدین کا ایک ہلکا سا نقطہ لوگوں کے ذہن میں ڈالنا، تاکہ آگے لوگ مزید اس کو سنیں، مزید لوگ اس کی طرف جائیں، اس کو پڑھیں، تاکہ پتہ چلے کہ حضور علیہ السلام، ان کی آل، ان کے اصحاب، ان کے خلفاء کی محنتیں کیا ہے۔ اور اس کے بعد 313 ایک طرف تھے اور 1000 ایک طرف تھے، لیکن اس جنگ کی ایک خاص بات تھی، اشارہ دے کر آگے بڑھتا ہوں۔ وہ جنگ کیا تھی؟ اللہ اکبر، ایک طرف چچا تھا، دوسری طرف بھتیجا تھا، ایک طرف ماموں تھا، دوسری طرف بھانجا تھا، ایک طرف بھائی تھا بڑا، دوسری طرف چھوٹا بھائی تھا، ایک طرف بیٹا تھا، دوسری طرف باپ تھا۔ یعنی آپ یہ نہ سوچیں کہ یہ مولوی لوگ جنگوں کو، بدروں کو اتنا بڑا چڑھا کر پیش کرتے ہیں، یہ بڑا چڑھا کر نہیں ہے۔ آپ غور کریں، گھر جا کے سوچیں، اس باپ کا جگر کیا ہوگا جو بیٹے کے خلاف لڑا ہوگا صرف دین کے لیے، اس ماموں کا جگر کیا ہوگا جو بھانجے کے خلاف لڑا ہے صرف دین کے لیے، اس بھانجے کا جگر کیا ہوگا کہ جو ماموں سے لڑا اللہ کے دین کے لیے۔ یہ تھی وہ جنگ۔ بلکہ آئیے بات آئیے بدر کی، تو ایک بات میں آپ سے کہی دوں، دل کے کانوں سے سنیں۔ صدیق اکبر کے صاحبزادے مکے کے کافروں کے ساتھ آئے تھے، اور صدیق اکبر رسول اللہ کے ساتھ تھے، سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ اللہ اکبر، جب صدیق اکبر کے بیٹے ایمان لا چکے تو ایک دن اپنے بابا سے کہا، بابا بدر کا دن کتنا امتحان کا دن تھا، ایک طرف باپ، دوسری طرف بیٹا، ایک طرف بیٹا، دوسری طرف باپ، ایک طرف چچا، دوسری طرف بھتیجا، ایک طرف ماموں، دوسری طرف بھانجا۔ یہ حالات رشتہ داروں کے ساتھ آمنے سامنے تھے، اور مسلمانوں نے یہ ثابت کر دیا، ہم خون کے رشتوں کو اہمیت نہیں دیتے، ہم تو محمد الرسول اللہ کی غلامی کو اہمیت دیتے ہیں، نبی کا جو غلام ہے ہمارا وہ امام ہے۔ اللہ اکبر، انہوں نے یہ ثابت کیا بدر کے اندر۔ تو کیا ہوا پتا ہے؟ صدیق اکبر کے صاحبزادے کہتے ہیں اپنے بابا سے، ابا میں مسلمان نہیں ہوا تھا، آپ اس جنگ میں بار بار میری تلوار کے نیچے آئے، لیکن میں اپنا باپ سمجھ کر آپ کو چھوڑتا گیا، میں اپنی تلوار پھیر لیتا تھا کہ میرے ابا ہے، میرے ابا ہے، میرے ابا ہے۔ بیٹا ابھی مسلمان ہو چکا ہے اور اس دن کی داستان بیان کر رہا ہے، صدیق کا عشق انگڑائی لیتا ہے، تیور بدل جاتے ہیں، اور اس وقت بھی غصے میں کہتے، بیٹا یہ تیرے کفر کی کمزوری تھی جو تو مجھے باپ سمجھ کے چھوڑتا رہا، خدا کی عزت کی قسم جس نے محمد کو سچا رسول بنا کر بھیجا ہے، اگر تو میری تلوار کی زد میں آتا تو بیٹا سمجھ کر نہیں چھوڑتا، نبی کا دشمن سمجھ کر تیرے ٹکڑے کر دیتے۔ یہ صحابہ کا ایمان تھا، اور ان صحابہ پہ وہ لوگ بھونک رہے ہیں، ان صحابہ پہ، ایسے محنت کرنے والوں پہ وہ بھونکتے ہیں جو فجر کی نماز میں جن کو اٹھنے کی توفیق نہیں، جن کو جمعہ کی 14 رکعت پڑھنے کی اوقات نہیں ہے، وہ صحابہ کو گالیاں دے رہے، وہ تو ایسے تھے اور وہ تو کیا ہے وہ دیکھ، تو کیا ہے وہ دیکھ۔ یہ صدیق اکبر، یہ میرے نبی کے خلفاء ہیں، یہ میرے نبی کے اصحاب ہیں۔ ایسوں کی محنتوں کو ہم چھوکروں کے کہنے پہ ضائع کر دے، واللہ الحمدللہ ہم اہل سنت ہیں، اہل سنت، اور خدا نے ہمیں 2 ہاتھ اس لیے عطا کیے ہیں کہ ہمارے ایک ہاتھ میں اصحاب رسول کا دامن ہے اور ایک ہاتھ میں اہل بیت رسول کا دامن ہے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، عظمت صحابہ، سبحان اللہ۔ ہمارے امام نے اسی لیے اہل سنت کا ہے بیڑا پار، اصحاب حضور نجم ہے اور ناؤ ہے اطرت رسول اللہ، اصحاب نجوم رہنما ہے، اصحاب نجوم رہنما ہے، کشتی ہے آل مصطفیٰ۔ حضور علیہ السلام نے کہا میرے صحابہ ستاروں کی طرح ہے اور میری اہل بیت کشتی نوح کی طرح ہے، جو کشتی میں بیٹھ گیا وہ نجات پا گیا اور جو نہ بیٹھا وہ ہلاک ہو گیا۔ تو بات کو اختتام کی طرف موڑتے ہوئے، اس لیے اہل بیت کو بھی دل کی گہرائیوں سے، جو اہل بیت کے لیے دل چھوٹا کرتے ہیں ان جہنم
جہنمیوں کی بات بھی سننے کی ضرورت نہیں ہے. اور جو اصحاب کا نام لے کے اہل البیت کی شان گھٹاتے ہیں، جن کو نعرہ حیدری سے بھی تکلیف ہے، ان لوگوں کی باتوں پہ توجہ دینے کی ضرورت نہیں ہے. اہل بیت کو دل کی گہرائیوں سے چاہو، کیونکہ رسول اللہ نے فرمایا جو میری اہل بیت سے محبت کرے گا وہ جنت میں میرے ساتھ رہے گا. اللہ سبحان اللہ.